अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अली नवाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टॉक जोन। नाजरीन, इस वक्त तक की 3 टॉप स्टोरीज है जिनके ऊपर भी बात करेंगे। सबसे पहले हमारे पास स्टोरी है अल्लामा साद हुसैन रिजवी बाजियाबी केस, जो कि 13 फरवरी को समाअत के लिए मुकर्रर है। इसके ऊपर बात करेंगे। अगली बात करेंगे जनरल कमर जावेद बाजवा, उसकी तबीयत बहुत सीरियस है, इसके ऊपर बात करेंगे। और अगली खबर है तहरीक लबैक का एक अहम कारकुन हाई कोर्ट से गिरफ्तार हो गया है। ये 3 चीजों पर बात करेंगे। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली मर्तबा है तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दें, ताकि ये हक और सच की आवाज इसी तरह आप तक पहुंचती रहे। वीडियो में कमेंट जरूर किया करें, आपके कमेंट से हमें मोटिवेशन मिलती है। चलते हैं अपने मौजू की तरफ। नाजरीन, आप लोगों को पता है कि 13 फरवरी बरोज जुम्मा अल्लामा साद हुसैन रिजवी जो बाजियाबी केस है, इसकी समाअत है। और पिछली समाअत में हाई कोर्ट के जज साहब ने आईजी इस्लामाबाद से रिपोर्ट तलब की थी। और उसके बाद ये भी देखने में आया है कि आप लोगों को पता है कि पिछले जो आईजी इस्लामाबाद थे उस्मान अनवर, डॉक्टर उस्मान अनवर, उनको अपने ओहदे से हटा दिया गया है और एक नया आईजी अपॉइंट किया गया है। तो लग यही रहा है कि हो सकता है कि इस हेयरिंग पर जो रिपोर्ट आईजी साहब ने पेश करनी है, इसके ऊपर वो माजरत करें और हो सकता है कि वो अदालत से टाइम लेने की कोशिश करें। और यही हुकूमत की पॉलिसी है कि इस केस को जितना ज़्यादा लंबा किया जाए उतना लंबा करें। वो फिर अदालत की तरफ से डिले हो या इदारों की तरफ से डिले हो, लेकिन फिल वक्त इस केस को लंबा किया जाएगा। और हो सकता है कि इस समाअत पर आईजी पंजाब जो है वो ये बयान दें कि चूंकि मैं नया अपॉइंट हुआ हूं तो लिहाजा मुझे अभी तक मीटिंग करने का मौका नहीं मिला, या मुझे अभी तक इन्वेस्टिगेट करने का मौका नहीं मिला, या मेरी मीटिंग फिक्स नहीं हुई इदारों से, इसलिए मुझे थोड़ा सा टाइम दे दिया जाए ताकि मैं नेक्स्ट हेयरिंग पर तमाम रिपोर्ट्स बनाकर आप लोगों को पेश कर सकूं। ये आईजी साहब अपना पॉइंट ऑफ व्यू अदालत में दे सकते हैं। और आप लोगों को पता ही है कि अदालतें फार्म 47 वाली हैं और इन 27 अमेंडमेंट वाली हैं, क्योंकि 27वीं अमेंडमेंट के बाद अदालतों के पास अख्तियारात ना होने के बराबर है। जैसा कि हमें देखने में आ रहा है कि इमरान खान से मुलाकात के लिए कोई 10 दफ़ा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान यहिया आफरीदी आर्डर दे चुका है, लेकिन अडयाला जेल का सुप्रीडेंट चीफ जस्टिस के आर्डर मानने के लिए तैयार नहीं है। और पिछले दिनों हमने ये भी देखा था कि मेडिकल रिपोर्ट्स यहिया आफरीदी ने 2 घंटे के अंदर देने का वादा किया था, लेकिन 3 दिन के बाद उसके आर्डर पर अमल नहीं हुआ। और एक सेशन जज जो है उसने 2 घंटे के अंदर अंदर अपना आर्डर दिया और आर्डर पर अमल करवाया और रिपोर्ट्स उनके वकला को मिल गई। तो ये अख्तियारात रह गए हैं चीफ जस्टिस के पास या बाकी अदालतों के जजों के पास। तो जाहिर है जज साहब ने फिर अगली डेट दे देनी है। तो इस डेट पर हमें कोई अच्छी उम्मीद नहीं नजर आ रही। अल्लाह पाक बेहतर करेगा। अल्लाह पाक इंशाल्लाह हो सकता है कि रिपोर्ट आ भी जाए, लेकिन ये हमारा अपना जाती तज्जिया है कि इस दफ़े ये बहाना कर सकता है आईजी पंजाब कि मैं नया आया हुआ हूं और मुझे अभी तक इस बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिल रही। हतमी रिपोर्ट में नेक्स्ट हेयरिंग पे दूंगा। तो जाहिर है जो नेक्स्ट हेयरिंग है वो रमज़ान के अंदर ही होगी। नाज़रीन, चलते हैं अपनी दूसरी खबर की तरफ। साबका जनरल कमर जावेद बाजवा, जो कि आप लोगों को पता है कि उसके ऊपर बड़ी तनकीद की जाती रही है पीटीआई की तरफ से और उनके लीडरान की तरफ से। और पिछला जो रजीम चेंज है, इस पूरे का पूरा मलबा जनरल कमर जावेद बाजवा के सर पर ही है। और जितनी इस टाइम तक अवाम नफरत कमर जावेद बाजवा से करती है तो या शायद ही किसी और से करती हो, जिसकी मेन वजह यही है कि हमारे ऊपर ऐसे नालायक और नाअहल हुक्मरान मुसल्लत कर दिए गए हैं कि जिन्होंने पाकिस्तानी अवाम का जीना दुश्वार कर दिया है। किसी की चादर और चारदीवारी महफूज नहीं है, कोई बंदा महफूज नहीं है,
کوئی صحافی محفوظ نہیں ہے، کوئی وکیل محفوظ نہیں ہے، کوئی سیاستدان محفوظ نہیں ہے۔ جیسا کہ کل آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ ایک وکیل صاحب تھے، ان کو اٹھا کر مارا گیا، تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ پرسوں ایک ایم پی اے سندھ اسمبلی میں پیش ہوئے اور بغیر قمیض کے پیش ہوئے، اور انہوں نے وہاں جو رونا دھونا مچایا اسپیکر کے سامنے کہ میرے ساتھ ظلم ہوا ہے، میرے ساتھ انصاف کریں، مجھے مارا پیٹا گیا ہے، یہ سب مہربانیاں ہمارے اوپر قمر جاوید باجوہ کی وجہ سے ہیں۔ قمر جاوید باجوہ کی خبر آ رہی ہے کہ کل رات کو وہ اپنے باتھ روم میں سلپ ہو کر گر گئے ہیں اور ان کو شدید چوٹیں آئی ہیں، اور ان کا سر بھی زخمی ہوا ہے، ان کو ایکسٹرنل بلیڈنگ بھی ہوئی ہے اور دماغ کے اندر بھی بلیڈنگ ہوئی ہے، اور ان کو پھر آج سی ایم ایچ راولپنڈی میں داخل کر دیا گیا ہے، اور ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ کل تک وہ اپنے بچوں کو نہیں پہچان رہے تھے، لیکن آج وہ کچھ اپنے بچوں کو پہچان رہے ہیں، لیکن طبیعت اسٹل سیریس ہے۔ تو حالات بہت خراب ہیں، ان کو آئی سی یو راولپنڈی سی ایم ایچ میں داخل کیا گیا ہے۔ یہ خبریں ہم تک موصول ہو رہی ہیں سوشل میڈیا کے تھرو۔ اب دیکھیں اس کیس میں کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا، لیکن سارے جو ٹی وی چینلز ہیں وہ یہی بتا رہے ہیں کہ اس کی طبیعت بہت سیریس ہے اور فی الحال خطرے سے خالی نہیں ہے۔ تو ناظرین دیکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی لاٹھی بے آواز ہے، اللہ تعالیٰ حق اور سچ کا فیصلہ کرتا ہے۔ بہرحال سلپ ہونا ہے باتھ روم میں تو کوئی بھی ہو سکتا ہے، کسی کو بھی چوٹیں آ سکتی ہیں۔ دوسری بات یہ کہ یہ اپنے دور کے ایک متنازع آرمی چیف بھی رہے ہیں کہ جن کے اوپر قادیانی کا فتویٰ لگتا رہا ہے، قادیانی لابی کا ٹیگ لگتا رہا ہے کہ ان کے دادا کی جو قبر ہے وہ ربوہ میں ہے، یہ ٹیگ بھی ان کے اوپر لگتا رہا ہے، اور یہ اپنے دور کے ایک متنازع ترین آرمی چیف ہیں جو کہ قادیانی کا ٹیگ ان کے اوپر لگا ہے۔ اس سے پہلے اور کسی بھی آرمی چیف کے اوپر قادیانی کا ٹیگ نہیں لگا، اس لیے تمام لوگ جو ہے سوشل میڈیا پر اس کو پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں اور اس کے اوپر تنقید کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ناظرین چلتے ہیں اپنی آخری خبر کی طرف۔ جیسا کہ ہم نے پچھلے دنوں آپ کو بتایا تھا کہ اب جو تحریک لبیک پاکستان ہے، اس کے جو مذاکرات ہو رہے ہیں مفتی منیب الرحمان کی حکومت کے ساتھ، اس میں جو ہے وہ کافی نرمیاں بھی ہو چکی ہیں۔ اب ہمیں اکا دکا گرفتاری ہی نظر آ رہی ہے، اور تقریباً 90% کارکنان جو ہیں وہ رہائیاں پا چکے ہیں، ان کی ضمانتیں منظور ہو چکی ہیں، لیکن ہر روز اکا دکا گرفتاری بھی ہمیں نظر آ رہی ہے۔ جیسے کہ 3-4 دن پہلے جو ایک بڑی گرفتاری ہوئی تھی اسلام آباد کے میڈیا ایڈوائزر کی، اسی طرح آج بھی تحریک لبیک پاکستان کی ایک بڑی گرفتاری میں کہہ سکتا ہوں اس کو، کیونکہ یہ ہے تحریک لبیک کے ڈویژن ڈیرہ غازی خان کے امیر، ڈویژن ڈیرہ غازی خان کے تحریک لبیک پاکستان کے امیر پیر سلمان ہاشمی کو ملتان ہائی کورٹ سے گرفتار کر لیا گیا ہے۔ صرف اتنی ہی خبر موصول ہوئی ہے، باقی یہ نہیں ابھی تک پتہ چل سکا کہ وہ ملتان ہائی کورٹ میں کیا کرنے گئے تھے، کیا ان کی کیسز میں سنوائی تھی یا یہ کسی کیس میں مطلوب تھے۔ ابھی تک اس بارے میں کوئی کنفرم رپورٹ نہیں مل رہی، صرف یہی کنفرم ہو چکا ہے کہ پیر سلمان ہاشمی ڈویژن ڈیرہ غازی خان کے امیر تحریک لبیک پاکستان، ان کو ملتان ہائی کورٹ سے گرفتار کر لیا گیا ہے۔ جیسے ہی مزید رپورٹس آئیں گی ہم آپ لوگوں تک ضرور پہنچائیں گے۔ یہ ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، جزاکم اللہ خیر۔